बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपने घरों में ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती और ईमान के साथ खैरियत से रखे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और जनाब रमज़ान का महीना बरकतों वाला हमारे सामने है और हम इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि इस रमज़ान के महीने में अल्लाह को हम राज़ी कर लें। तो जनाब वेदर भी बहुत ज़बरदस्त हो रहा है माशाल्लाह मुल्तान का, और बारिशें हो रही हैं और माशाल्लाह गर्मी बिल्कुल नहीं है। और हम अल्लाह की रहमतें बरकतों से फैज़ याब हो रहे हैं। बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक इस रमज़ान में जितनी हम नेकियां करें तो इनको कबूल मंजूर फरमा लें, हमारे रोज़ों को भी कबूल मंजूर फरमा लें और इनको हमारे तोशे आखिरत बना लें। आमीन सुम आमीन। और जनाब बस फिर रोज़ होता है कि डिनर में कुछ बनाना होता है और अफ्तारी में भी, तो कुछ समझ नहीं आ रहा होता, तो मैंने बस फिर बच्चों से पूछ लेती हूँ और कभी हस्बैंड से पूछ लेती हूँ। तो बस फिर उनकी फरमाइश पे जनाब आलू कीमा बन रहा था, तो आलू कीमा बनाया। उसके बाद जनाब फ्रूट चाट के लिए जो है ना मैंने ये बना के रखा था चाट मसाला। तो ये मैं आपसे इसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ कि इसमें यह है कि 1 कप आप ले लें मतलब ये था ना सूखा धनिया, और 1 कप आप ले लें ज़ीरा पिसा हुआ, ठीक है, और सूखा धनिया भी पिसा हुआ ले लें, और 1 कप ज़ीरा पिसा हुआ ले लें, और तीसरा जो है ना आप उसमें डाल लें काला नमक, ठीक है। और उसके बाद जनाब 2 या 5 रुपए की ना मिलती है टाटरी, तो उसका 1 टीस्पून जो है ना वो आप उसमें डाल दें, ठीक है। और साबित गोल मिर्चें होती हैं तो उसको भी आप ले लें, तो उसको भी जो है ना आप हल्का सा फ्राई कर लें, मतलब बगैर ऑयल के ना फ्राई पैन में सब चीज़ें डाल के ना इनको हल्का सौते कर लें, अच्छी सी इनमें खुशबू आने लगेगी। तो बस फिर इसको बंद करके और इसको मिक्स कर लें और ये आपकी होममेड फ्रूट चाट का जो है मसाला वो तैयार है। और दूसरी तरफ जनाब ये मैं मैश्ड बॉइल्ड पोटैटोज़ हैं, आलू बॉयल करके उनको मैश कर लिया, उसके अंदर वही चाट मसाला, नमक, मिर्च, जीरा, सूखा धनिया, हल्दी डाल के, और जनाब फिर उसके बाद मैंने चिकन को ना बॉयल किया हुआ है, ठीक है, कच्चा चिकन उसमें यूज़ नहीं कर रही, कुकड है, और इसमें थोड़ा सा नमक मिर्च डाल के ना तो इसको बॉयल कर लिया, थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया चिकन में, ठीक है। उसके बाद जनाब ये इस तरह आप उसको कवर कर लें आलू के साथ, दरमियान में चिकन होगा और ऊपर से जनाब ये मैश्ड आलू के साथ आप इसको मिक्स कर लें। और बाहर मौसम इतना ज़बरदस्त हो रहा था माशाल्लाह, बारिशें हो रही हैं माशाल्लाह, तो बस फिर ये है कि बाहर ही हम लोगों ने सेटअप किया हुआ था अफ्तारी का, और बच्चे भी रोज़ा रख रहे हैं और मोहम्मद जो है ना वो तैयार होकर बैठ जाता है बस अफ्तारी के इंतज़ार में। तो बस वो आखिरी टाइम जो है ना थोड़ा सा बच्चों को होता है कि इनको प्यास लग रही होती है, तो बस ये है कि बच्चों को मोटिवेट करते रहें, रोज़े रखते रहें बच्चे इसी तरह। और कोविड की वजह से आजकल स्कूल वगैरह तो ऑफ है ना, तो बच्चे इसी तरह रोज़े रखते रहेंगे तो इंशाल्लाह इनको आदत हो जाएगी ना रोज़े रखने की। तो इस तरह मैंने सारे बना लिए रोल्स। तो ये भी कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, राउंड बना लें आप, ओवल शेप में बना लें, जिस तरह मर्ज़ी आपका दिल करे बना लें। उसके बाद 2 एग्स को मैंने बीट कर लिया, और उसके बाद जनाब फिर अब इसी तरह आप इसमें एग में आप उसको कोट करें और आप इसको फ्राई करें, बड़े मज़ेदार जनाब ये पोटैटो और चिकन के जनाब ये आपके रोल्स तैयार हैं। तो बोनलेस चिकन यूज़ करें, या मैंने वैसे हड्डी वाला यूज़ किया, आप चाहें तो बोनलेस चिकन भी इसके अंदर फिलिंग में डाल सकते हैं। तो मैंने सिंपल जो आम चिकन होता है ना, तो मैंने वो बॉयल करके ना तो वो डाला था। इसमें सब चीज़ें कुकड है, चिकन भी कुकड है, और जनाब बॉयल्ड ज़ाहिर है ये पोटैटोज़ भी कुकड हैं, बॉयल्ड हैं। तो बस सिर्फ आपने इसको हल्का सा फ्राई करना है, उसका कलर आ जाए अच्छा सा, तो बस फिर इसको निकाल लें। और इसको थोड़ी सी एहतियात करनी पड़ती है क्योंकि आलू जो होते हैं ना ये थोड़ा सा सॉगी हो जाते हैं ना, तो इसमें थोड़ी सी एहतियात करनी पड़ती है कि इसको कम डालें ना पैन में, मतलब 4-5 डाल दें, ज़्यादा ना डालें, तो क्योंकि उसकी वजह से फिर यह है कि ये थोड़ा सा उनको स्पेस सही मिलेगी तो सही ये ना अच्छा सा फ्राई हो जाएंगे। और जनाब दूसरी तरफ ये आलू कीमा भी रेडी था माशाल्लाह। तो बस ये है कि रमज़ान में इतना खाने को दिल नहीं करता, लेकिन बस कोशिश करें कि कम चीज़ें बनाएं और वो चीज़ें इतनी हो कि जो आपके ना मतलब यूटिलाइज़ हो जाएं उसी दिन में। और जनाब बाकी आप लोग सब सुनाएं कैसे हैं, आपके सबके रोज़े ठीक जा रहे हैं ना माशाल्लाह। तो बस जनाब नेकियों का मौसम बहार है, तो जितनी कोशिश करें नेकियां आप समेटें। और है ना कि एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि रमज़ान में आप जो भी नेकी करें उसका आपको बहुत ज़्यादा सवाब मिलता है, और उसका ये है कि एक जो नफल है तो उसका सवाब फ़र्ज़ों के बराबर है, और जो फ़र्ज़ हम अदा करेंगे इंशाल्लाह तो उसका सवाब 70 फ़र्ज़ों के बराबर है। तो चैरिटी के काम करें, नेकियां करें, नवाफिल पढ़ें, सदका खैरात करें, और जनाब ज़िक्र अस्कार करें, तो उसका बहुत ज़्यादा सवाब है, ठीक है। और मैं आपसे एक खूबसूरत हदीस भी शेयर करना चाह रही हूँ रमज़ान शरीफ के हवाले से कि हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु बिन उजरा कहते हैं कि मैंने एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया कि मिंबर के करीब हो जाओ। हम लोग हाजिर हो गए। जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर के पहले दर्जे पर कदम मुबारक रखा तो फरमाया आप आमीन। जब दूसरे पे कदम रखा तो फिर फरमाया आमीन। जब तीसरे पे कदम रखा तो फिर फरमाया आमीन। जब आप खुतबे से फारिग होकर नीचे उतरे
تو ہم نے عرض کیا کہ ہم نے آج آپ سے ممبر پر چڑھتے ہوئے ایسی بات سنی جو پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے جب میں نے پہلے درجے پہ قدم رکھا تھا، تو انہوں نے کہا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا پھر بھی اس کی مغفرت نہ ہوئی۔ تو میں نے کہا آمین۔ پھر جب میں دوسرے درجے پہ چڑھا تو انہوں نے کہا ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر مبارک ہو اور وہ درود نہ بھیجے۔ تو میں نے کہا آمین۔ جب میں تیسرے درجے پر چڑھا تو انہوں نے کہا کہ ہلاک ہو وہ شخص جس کے سامنے اس کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پائیں اور وہ اس کو جنت میں داخل نہ کرائیں۔ تو میں نے کہا آمین۔ یعنی کہ اس حدیث میں حضور پاک حضرت جبرائیل علیہ السلام نے 3 بددعائیں دی ہیں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں پر آمین فرمایا۔ اول تو یہ ہے کہ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام جیسے مقرب فرشتے کی بددعا کیا کم تھی کہ پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آمین کی تو جتنی سخت بددعا بنی وہ ظاہر ہے اللہ پاک اپنی فضل سے ہمیں معاف کرے۔ اور ان میں یہ ہے کہ جناب ہلاک ہو گیا نا وہ شخص کہ جس کو رمضان کا مبارک مہینہ بھی ملا اور پھر اس سے فائدہ نہیں اٹھایا نا، اس کو نیکیوں میں اور اس کے استعمال نہیں کیا اور اس کو حرام اور برے کاموں سے نہیں بچا اور اپنی مغفرت اسے نہیں کرائی تو وہ محروم رہ گیا نا، تو ہلاک ہو گیا وہ شخص۔ تو پھر اس پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین فرمایا۔ اسی طرح یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی ذکر آئے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کہا کریں، صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کہا کریں، ٹھیک ہے۔ تو دوسری بھی یہ ہے اس میں ایک طرح کی بددعا ہے کہ جس کے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے اور وہ ان پہ درود نہ پڑے تو وہ بھی ہلاک ہو گیا۔ اور تیسرا پھر وہ تھا کہ جن کے والدین پیرنٹس ان کے بوڑھے ہو جاتے ہیں، اولڈ ایج میں پہنچ جاتے ہیں اور وہ ان کی خدمت کر کے ان کی مطلب رسپیکٹ کر کے ان سے پیار کر کے ان کی وجہ سے جنت کو نہ پا سکیں تو وہ بھی ہلاک ہو گیا، تو اس سے بھی انہوں نے فرمایا آمین۔ تو بس یہ جناب ہماری جو ہے نا خوبصورت ہمارا دین ہے تو یہ بڑا بیلنس دین ہے، اس میں نا حقوق اللہ بھی ہیں حقوق العباد بھی ہیں، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جناب معاملات اپنے ٹھیک رکھیں، اپنے پیرنٹس کی خدمت کریں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی ذکر مبارک ہو تو درود بھیجیں، صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کہیں۔ اور اس کے بعد جناب پھر اسی طرح ہے کہ اس نیک مہینے پہ کہ جتنے بھی ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں اتنا اٹھائیں، کوشش کریں کہ جناب ایک ایک لمحہ جو ہے نا ہماری عبادت میں گزرے اور پلیز اس میں حرام کاموں سے بچیں، اپنی نظر کی حفاظت کریں، اپنے ہاتھ کان ذہن دل دماغ جتنی بھی ہمارے جو ہے نا پارٹس آف باڈی ہیں تو کوشش کریں کہ ان کو صرف اللہ کی رضا میں استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ اور تسبیح اپنی پڑھیں، درود شریف استغفر اللہ، تیسرا کلمہ کی تسبیح بھی آپ کو پتہ ہے صبح شام میں نے آپ کو بتاتی رہتی ہوں ضرور پڑھا کریں۔ اس کے بعد پھر یہ ہے کہ جناب کلمہ ہے لا الہ کی تسبیح پڑھ لیں اور 70,000 کلمہ کر لیں، استغفار کی کثرت کریں۔ تو بس جناب اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ پاک اپنی خاص رحمت سے ہمارے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے سب گناہ معاف فرما دیں اور یہ رمضان شریف کا مہینہ ہم شعوری رمضان گزارنے کا مہینہ ہو کہ اس میں ہم کچھ سیکھیں، کچھ لرن کریں کہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں نا، اور اس کو ہمارے لیے مغفرت کا باعث بن جائے۔ اور جی میں آپ کو دکھا رہی ہوں بریانی آئی، چکن بریانی بہت مزیدار یمی بریانی تھی، فریال نے بنا کے بھیجی تھی، تو تھینک یو فریال، خوش رہو آباد رہو۔ اور بس جناب یہیں تک ہی تھا میرا ولاگ، امید ہے کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا، اگر اچھا لگے تو کائنڈلی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا اور میری ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اپنے سارے فیملی فرینڈز میں، اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اور اپنا خیال رکھیے، کوشش کریں کہ آپ کی وجہ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، اپنے ساتھ جڑے ہوئے رشتوں کی رسپیکٹ کیا کریں، ان سے پیار کیا کریں، کیونکہ یہ رشتے بہت قیمتی ہیں، جب رشتے نہیں ہوتے نا تو پھر ہمیں ان کی قدر ہوتی ہے۔ تو جو زندگی میں اس وقت ہمارے پاس ہے نا رشتے، تو ان کے ساتھ آپ جو ہے نا اچھا معاملہ رکھیں اور اللہ تعالیٰ بھی ہم سے راضی ہو جائے، تو مجھے بھی اپنی دعا میں شامل رکھیے گا۔ تو پھر جناب ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔